अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ बहुत खास और मुजर्रब वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को करके तो देखें, अल्लाह की रहमत आप पर किस तरह बरसती है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो किसी बीमारी में मुब्तला हैं, जिसका उन्होंने तरह तरह से इलाज करवाया है। इलाज करवाने के बावजूद भी उन्हें शिफा नहीं मिल रही। तमाम रिपोर्ट्स भी क्लियर आ रही हैं, लेकिन आराम नहीं आ रहा। उन्होंने हर तरह की रिपोर्ट्स और टेस्ट वगैरह भी करवाए हैं, सब कुछ क्लियर आ रहा है। इसके बावजूद भी मरीज को शिफा नहीं मिल रही, वो सेहत याब नहीं हो रहा। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। इंशाअल्लाह इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से मरीज मुकम्मल तौर पर सेहत याब होगा। अल्लाह पाक उसे शिफाए कामिला अता करेगा और अपनी रहमत के साए तले रखेगा। अगर आप इस अमल को करके अल्लाह से अपने लिए या किसी दूसरे बीमार के लिए, किसी अजीजोकार के लिए दुआ मांगते हैं, पूरे यकीन से मांगते हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको जरूर शिफा देगा और आपको हर वो चीज अता करेगा जो आपके हक में बेहतर हो। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। इंशाअल्लाह मर्ज जो भी होगा शिफा जरूर मिलेगी। इसके अलावा ये वजीफा वो लोग भी कर सकते हैं जो जादू की वजह से बीमार हैं। काले जादू की वजह से आजकल लोग बहुत ज्यादा बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। रिपोर्ट्स क्लियर आने के बावजूद अगर वो शिफा याब नहीं हो रहे, अगर वो तंदुरुस्त नहीं हो रहे, तो आप समझ लें कि उन पर जादू के असरात जरूर हैं। तो आपने किसी आमिल के पास जाने से बेहतर है कि आप घर में बैठकर कुरानी वज़ाइफ करें, कुरानी सूरत का वजीफा करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक कुरान के सदके, नबी के सदके आपकी हर बीमारी को खत्म करेगा, जादू के असरात को खत्म करेगा और आपको शिफाए कामिला अता करेगा। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो और नियत से करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको जरूर तंदुरुस्ती अता करेगा। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने रोजाना फजर की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी। सूरह फातिहा आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। आपने जब फजर की नमाज अदा कर लेनी है तो उसी जगह पे बैठकर आपने 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है। जब आप सूरह फातिहा पढ़ने बैठे तो आपने अपने पास पानी का एक गिलास या बोतल रख लेनी है। जब आपने 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ लेनी है तो आपने पानी पर दम कर लेना है और मरीज को निहार मुंह पानी पिला देना है। जब आपने सूरत शुरू करनी है तो अव्वल और आखिर आपने 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। जब आप इस अमल, इस वजीफे को मुकम्मल कर लें तो आपने पानी पर दम करके मरीज को निहार मुंह पिला देना है। आपने रात को इशा की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठ जाना है। 7 मरतबा आपने सूरह फलक पढ़नी है और 7 मरतबा ही आपने सूरह नास पढ़नी है। अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा दरूद पाक पढ़ के पानी के गिलास पे फिर दम कर लेना है। याद रखें, आपने एक बोतल लेनी है या एक जग लेना है, उसमें आपने पानी डाल लेना है। फजर के बाद भी जब आपने वजीफा करना है तो पानी पे दम करना है। इशा की नमाज अदा करने के बाद जब आपने वजीफा करना है तो पानी पे आपने दम कर लेना है। फजर के बाद आपने 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है। इशा की नमाज अदा करने के बाद 7 मरतबा आपने सूरह फलक पढ़नी है और 7 मरतबा ही आपने सूरह नास पढ़नी है। अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दरूद पाक पढ़ के पानी के गिलास पे दम कर लेना है। मरीज को ये पानी कोई दूसरा शख्स भी दम करके पिला सकता है, यानी आपके घर वालों में से अगर कोई बीमार और वो खुद वजीफा नहीं कर सकता तो घर में से कोई और भी इस अमल को, इस वजीफे को करके मरीज को पानी पिला सकता है। इस अमल को, इस वजीफे को आपने मुसलसल 40 दिन तक करना है। लगातार आपने 40 दिन तक इस अमल को, इस वजीफे को करना है। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह मर्ज हो या जादू बिल्कुल खत्म हो जाएगा।
اب یہاں بات آ جاتی ہے خواتین کے خاص ایام۔ بہت سی خواتین مجھ سے پوچھتی ہیں کہ اس عمل کو کیا ہم خاص ایام میں کر سکتی ہیں، تو ان تمام بہنوں کی، ماؤں کی رہنمائی کے لیے میں بتا دیتی ہوں کہ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے خاص ایام کی حالت میں بالکل بھی نہیں کرنا، کیونکہ یہ وظیفہ قرآنی صورتوں پر منحصر ہے، اور قرآنی صورتیں جو ہیں، قرآنی آیات جو ہوتی ہیں، وہ خاص ایام میں آپ نہیں پڑھ سکتے۔ اس لیے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو خاص ایام میں نہیں کرنا۔ اگر آپ نے اس عمل کو 10 دن کیا ہے یا 5 دن کیا ہے، آپ کے خاص ایام آ گئے ہیں، تو آپ نے اس عمل کو چھوڑ دینا ہے، اسکپ کر دینا ہے۔ جب آپ دوبارہ پاک ہو جائیں تو پھر آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو دوبارہ شروع کر لینا ہے۔ اگر آپ نے 5 دن یہ عمل کیا ہے، خاص ایام آ گئے ہیں، جب آپ پاک ہو کے اس عمل کو کریں گی تو وہ آپ کا 6واں دن ہوگا۔ جن لوگوں نے 10 دن عمل کیا ہے، خاص ایام آ گئے ہیں، تو جب وہ دوبارہ اس عمل کو کریں گے تو وہ 11واں دن ہوگا، یعنی جو پچھلے دن ہیں وہ اگلے دنوں میں ایڈ ہوں گے۔ تو آپ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے اس عمل کو، اس وظیفے کو مکمل 40 دن تک کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی بابرکت اور آزمایا ہوا عمل ہے، آپ اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ یہ قرآنی صورتوں کا عمل ہے، قرآنی صورتیں، قرآنی آیات تو ہوتی ہی بہت طاقتور اور پاورفل ہیں، اس لیے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پوری توجہ اور یقین سے کرنا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اس عمل کے کرنے سے جو بھی مرض ہوگا وہ جاتا رہے گا۔ اگر آپ پر جادو کے کوئی اثرات ہیں تو وہ اثرات بھی ختم ہو جائیں گے، اور اللہ پاک آپ کو شفا عطا کرے گا۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو مسلسل 40 دن تک کرنا ہے۔ آپ نے وظیفہ کرنے کے بعد اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا، اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا۔ اس عمل کو آپ خود بھی کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اپنے دوستوں، عزیزوں، کار کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں اور آپ کو ثواب ملتا رہے۔ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اور صدقہ جاریہ کا ثواب مرنے کے بعد تک ملتا ہے، اس لیے آپ کوئی ایسا کام کر جائیں کہ آپ کو مرنے کے بعد بھی ثواب ملتا رہے۔ تو آپ نے اس عمل کو خود بھی کرنا ہے اور تمام دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے۔ تو یہ تھی قرآنی صورتوں کا وظیفہ کرنے کی فضیلت و برکات و فوائد، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔